नाज़रीन, हमारे आज के जो गेस्ट हैं वो हैं डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब, और आप हमें लाहौर से ज्वाइन किए हुए हैं। आप सदर हैं इदारा सिराते मुस्तकीम के। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और आप मेंबर उलमा काउंसिल सुन्नी तहरीक भी हैं। मेरे ख्याल से एक छोटी सी नजर उस रिपोर्ट पे डालते हैं। ये बड़ी जो रिपोर्ट है आप ऑलरेडी देख चुके हैं, इसको हमने जरा शॉर्ट कर दिया है। जिन पॉइंट्स पे हम बात करना चाहते हैं इसको देख लेते हैं, फिर गुफ्तगू का आगाज करते हैं। शादी को 7 साल हो गए और मेरे घर बच्चे नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर आती हूँ। लाहौर चलते हैं। डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब, रिपोर्ट भी ज़ाहिर है आपने देखी होगी, आप इसको किस तरह देखते हैं और आपका इस बारे में क्या कहना होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मैं मशकूर हूँ कि आपने इस अहम इशू पर मुझे इजहार ख्याल की दावत दी। नहीं सर, बहुत मैंने रिपोर्ट भी देखी और इसमें बुनियादी तौर पर 2 चीज़ें हैं। एक तो वो रिपोर्ट में जो कुछ आपने दिखाया कि कुछ लोग भंगड़ा डाल रहे हैं, इस तरह की बातें कर रहे हैं जी, तो इस सिलसिला में तो हम वाज़े तौर पर ये समझते हैं और इसको बयान करते हैं कि ये मज़ारात के आदाब के ख़िलाफ़ है। माशाअल्लाह। हमने काफ़ी देर से ये तहरीक शुरू कर रखी है। ये मेरे हाथ में हैंड बिल है जो हमने महकमा औकाफ, मशाइख और उलमा और आवाम की तरफ हज़ारहा तादाद में इसको तकसीम किया, और तमाम मुफ्तियान किराम की इस पर दस्तखत मौजूद हैं जी। और इसके अलावा हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में हज़रत दातागंज बख्श जवेरी रहमतुल्लाह अलैह के उसके मौका पर 1 फरवरी को एक तफसीली फतवा भी जारी किया था जी। लेकिन बात यह है कि मज़ारात के बारे में कुछ लोगों का ये नुक्ता नज़र के माज़अल्लाह वो इनको बुतों से ताबीर करते हैं और जहाँ जाने वालों पर शिर्क का फतवा लगाते हैं जी, ये किसी लिहाज से भी रवा नहीं है और ये सरासर कुरान और सुन्नत की खिलाफ वर्जी है। मज़ारात औलिया अल्लाह की रहमत के गहवारे हैं, ये मुतबर्रक मकामात हैं, यहाँ हाज़री से बड़े फ़वाइद होते हैं। इनके वसीले से दुआएं मांगें तो वो दुआएं कबूल होती हैं। इस सिलसिला में मैं चाहता हूँ कि मैं चंद हवाला जात नाजरीन के सामने पेश कर दूँ जी। कब्र एक ख़ास मकाम है जिसके साथ मोमिन की रूह का ताल्लुक़ होता है और उसको रौदातुम मिराजिल जन्ना कहा गया है, और उसका इतना एहतराम है। इब्ने माजा में हदीस शरीफ मौजूद है कि अगर आग पे कदम आ जाए तो बर्दाश्त कर लो, मगर कब्र पे कदम नहीं आना चाहिए। एक शख्स कोनी लगा के बैठा था तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तुज़ी साहिबल क़ब्र, मुस्तदरक लिल हाकिम में हदीस शरीफ मौजूद है। फरमाया हाथ पीछे हटा दो, कब्र वाले को तकलीफ़ होती है। इन मुतबर्रक मकामात से बरकत के लिहाज से और दुआएं मांगने के लिहाज से अगर देखा जाए तो ये अहद सहाबा से ये बात साबित है। मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल जिल्द नंबर 5 और सफ़ा नंबर 110 पर हदीस नंबर 14617 है जी, जिसमें हज़रत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना एक अमल बताया जो मशहूर सहाबी हैं। मस्जिद फ़तह जो मदीना शरीफ में जबल सला पर मौजूद है, उस मस्जिद फ़तह की जगह पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा खंदक के मौका पर बुध वाले दिन दुआ मांगी और 2 नमाज़ों के दरमियानी वक्फ़ा में वो दुआ कबूल हुई। हज़रत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं फ़लम यंज़िल बी अम्रुम मुहिम्मुन गलीज़ुन इल्ला तवख्खैतु तिल्क अस्साअ, कि जब भी मेरी ज़िंदगी में मुझे कोई मुश्किल पेश आई है तो मैं मस्जिद फ़तह गया हूँ, और मस्जिद फ़तह में उसी वक्त में कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी थी, मैंने उस मुतबर्रक जगह पर दुआ मांगी है। कहते हैं फ़आरिफुल इजाबा, यानी हाथ नीचे करने से पहले वो मेरी दुआ कबूल होती रही है। वफ़ाउल वफ़ा जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 39 पर भी ये मौजूद है। अब यहाँ से पता चला कि पत्थरों पर जहाँ रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे, आपके कदम मुबारक लगे, वहाँ इतनी बरकत आ गई कि जिसकी बुनियाद पर हज़रत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु नियत से वहाँ जाते हैं और वहाँ जाकर दुआ मांगते हैं और
وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. جی یہ جو میں نے آپ کے سامنے حضرت جابر کا عمل پیش کیا، اس کی سند بھی بالکل بے غبار ہے اور کسی طرح کا کوئی ضعف موجود نہیں ہے. اب آپ اندازہ لگا لیں، جب محض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھنے کی نسبت سے اس جگہ میں اتنی برکت آ گئی، تو جہاں رب ذوالجلال کے مقبول بندے ہوتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں خود جلوہ گر ہیں اور اولیاء کرام علیہم الرحمہ جہاں مراکد پرنور میں موجود ہیں، یقیناً وہاں جانا ہر دور میں اہل حق کا عمل رہا ہے اور وہاں دعاؤں کی قبولیت کے لیے بھی لوگ جاتے رہے ہیں. اچھا سر، یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں، یا کچھ اسکالرز کی شاید یہ بھی تھنکنگ ہے، وہ بھی قرآن و حدیث کا ہی حوالہ دیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ نے فرمایا ہے کہ مجھ سے ڈائریکٹ مانگو، مطلب کہ میں تمہاری شے رگ سے بھی زیادہ نزدیک ہوں. تو اس میں پھر وسیلے کا کانسیپٹ وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے. آپ اس کو کس طرح جسٹیفائی کرتے ہیں سر؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ رب ذوالجلال نے جو فرمایا کہ میں شارگ سے بھی زیادہ قریب ہوں، یہ مطلقاً انسان کے لیے ہے. اس میں کافر بھی ہیں، اس میں مومن بھی ہیں. جی یہ مومنین کے لحاظ سے تو اس نے کہا ہے ان اللہ مع المتقین، اللہ متقین کے ساتھ ہے. تو اگر اس آیت کو بنایا جائے تو وہاں تو پتہ چلے گا کہ پھر کافر کی بھی دعا قبول ہونی چاہیے، اس واسطے کہ کافر کی شارگ سے بھی اللہ قریب ہے. اس بنیاد پر اس آیت کو پیش نظر رکھ کے اللہ والوں کا جو مقام و مرتبہ ہے اس کو ڈی گریڈ نہیں کرنا چاہیے. اس سلسلہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جس وقت انبیاء کرام علیہ السلام کے وسیلے کی بات کی گئی، ابن کثیر جو تفسیر مشہور ہے اس میں یہ موجود ہے کہ حضرت سواد بن کارب رضی اللہ تعالی عنہ نے جب آ کے کلمہ پڑھا تو انہوں نے ایک نعت شریف پیش کی. اس میں انہوں نے کہا اشہد انک ادنی المرسلین الی اللہ وسیلۃ یبن الاکرمین الاتائبی، میں یہ گواہی دیتا ہوں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف جانے کے لیے اگرچہ تمام انبیاء کرام علیہ السلام وسیلہ ہیں، لیکن آپ ان سب میں سے قریب ترین کا وسیلہ ہیں. اب ظاہر ہے کہ جو انبیاء کرام علیہ السلام کو نبی علیہ السلام کے سامنے وسیلہ کہا جا رہا تھا وہ دنیا سے جا چکے تھے، اس کے باوجود ان کے وسیلہ ہونے کی حیثیت کو نبی علیہ السلام نے مسترد نہیں کیا، بلکہ اس کو محبوب علیہ السلام نے قبول فرمایا. ہم پہلے ہی اس سلسلہ میں پریس کانفرنسیں کر رہے ہیں، ہینڈ بل تقسیم کر رہے ہیں، لیکن آپ ہمارے ساتھ اتنا تعاون کریں انشاءاللہ کہ ان مزارات کے لحاظ سے جو دوسرا پہلو کچھ لوگ پیش کرتے ہیں، انہیں بت کہتے ہیں یا اس طرح کی باتیں، جی تو بخاری شریف میں ایسے لوگوں کو خوارج کہا گیا، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ خوارج جو ہیں وہ بتوں والی آیات ولیوں پہ چسپاں کرتے ہیں ٹھیک، اور وہ مخلوق میں سے شریر لوگ ہیں. تو ہمیں یہ چونکہ یہ جو مزارات ہیں یہ مینارہ نور ہیں، ہمارے قومی شاعر علامہ اقبال جیسے لوگ حضرت مجدد الفیسانی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پہ گئے تو کہتے ہیں اس خاک کے ذروں سے ہیں شرمندہ ستارے، جس خاک میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار. اتنی بڑی ان کی عظمت ہے، ان کو معاذ اللہ جو چھوٹے لفظ ہیں ان سے تعبیر کرنا یا ان کے مقام و منزلت کو گرانا یہ کسی طرح جائز نہیں ہے. باقی جہاں جہاں یہ خرافات ہیں ان کے خلاف جہاد لازم ہے، اور یہ ہر جگہ نہیں ہے. ہمارے بہت سے سجادہ نشین، بہت سے مشائخ وہ ہیں اس پر پورا کنٹرول کیے ہوئے ہیں. یہ بعض جو حال ایسا کرتے ہیں جن کا اہل سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے. بہت بہت مناسب طریقے سے انہوں نے سمجھایا، اور جو خرافات وہاں ہو رہی ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے بالکل اپنا پوائنٹ آف ویو دیا کہ وہ سب کے سب اس کے خلاف ہیں. مولانا کوکب نورانی صاحب بہت بہت شکریہ تشریف لانے کا، بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کے. حاجی محمد حنیف طیب صاحب بہت بہت شکریہ، آپ کا بھی سلام کرتی ہوں. اور ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب بہت شکریہ آپ کے تشریف لانے کا اور پروگرام میں شریک ہونے کا.